बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह पाक के करम से बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। तो इसी ने एक दुआ से आज का व्लॉग शुरू करते हैं जी। तो आज का जो व्लॉग हमारा है ना, ईद के तीसरे दिन का। यहाँ पे जो है ना हम आए हुए हैं बखर पार्क में, और ये देखें काजमैन को आप लोगों ने देखा था, छोटा सा प्यारा सा दुपट्टा पहन के खड़ी थी। और इधर ये देखे हरमैन के काम चेक करे, हरमैन जो है ना इधर बिल्ली बन रही है। अच्छा जी, यहाँ पे जो है ना हम पार्क में एंटर हो चुके थे, और ये आप लोगों को झूला पीछे नजर आ रहा होगा, कश्ती वाला। तो इस पे जो है ना हमने बैठना था, लेकिन हमें पता चला कि वहां पे जो है ना झूला बंद है। 2-3 दिन हो गए वहां पे जो है ना बंद करवाया गया है। तो फिर हमें इतनी टेंशन, फिर जो है ना हमने बच्चों को थोड़ा सा घुमाया और कुछ खिलाया, फिर जो है ना वहां से वापस आ गए थे थोड़ी देर के बाद। एक तो गर्मी थी ना, तो इधर जो है ना हम होटल पे आ गए थे। तो मैंने सोचा खाना खा लेते हैं और फिर जो है ना घर चले जाएंगे। तो जो हमने झूला खाना था ना, तो वो तो बंद था। मैंने सोचा था मैं जो है ना व्लॉग में वीडियो डालूंगी, लेकिन वो झूला जो था ना बंद था। अच्छा जी, जब हम बखर गए थे ना, तो मैंने थोड़े थोड़े वीडियो के शूट इसलिए लिए, ये भी बड़ी मुश्किल से हुए थे। तो अक्सर मेरे साथ ऐसा होता है, जब मैंने किसी चीज की स्पेशल वीडियो बनानी होती है तो मेरे साथ मसला हो जाता है, मेरे मोबाइल की मेमोरी फुल हो जाती है। तो वहां पे जो है ना मैंने इतनी सेटिंग की, इतनी चीजें डिलीट की वीडियोस, तो बस थोड़े थोड़े वीडियो के शूट हुए। तो मैंने सोचा चलो शुक्र है ये भी हो गए, तो मैंने जो है ना व्लॉग में डाल दे। यहाँ पे ये देखें आज हम बना रहे हैं मैकरोनी। यहाँ पे जो है ना रात का टाइम है और सिस्टर आई हुई है, कजन। तो आज जो है ना हम मैकरोनी बनाएंगे और खाएंगे। अच्छा जी, ये देखें ये क्या चीज है, ये देखें। अच्छा जी, 1000 सब्सक्राइबर होने पे आज हम कर रहे हैं छोटी सी सेलिब्रेशन, और आज हम आए हुए हैं बाहर। तो मैंने इनके बाबा को बोला कि आज जो है ना हम बाहर चलते हैं, वहां पे छोटी सी सेलिब्रेशन करेंगे। तो इनके बाबा ने कहा कि नहीं आज जो है ना गर्मी है, घर पे कर ले। मैंने कहा नहीं बस घर पे नहीं, घर पे डेली पका पका कर मैं बोर हो गई हूँ। तो आज जो है ना बाहर आए, खाना भी यहीं पे खाएंगे। और ये देखें हमने जो है ना केक बनवाया है,
تو یہ کیک جو تھا نا چاکلیٹ والا کیک تھا، تو دوسرا بنواتے نا جو وائٹ کلر میں ہوتا ہے، تو اس پہ صحیح نظر آتا 1000 سبسکرائبر میں نے اس پہ لکھوایا تھا، تو اس پہ بھی آ رہا ہے، لیکن اب میں سوچ رہی ہوں کہ میں جو ہے نا وہی لے لیتی وائٹ والا۔ اچھا جی، یہاں پہ جو ہے نا ہمارا کھانا آ چکا تھا، ہم کھا رہے ہیں کھانا، اور آپ لوگوں کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کتنی گرمی ہے، میرے ہاتھوں پہ پسینہ دیکھیں، اور کھانا جو تھا نا کافی گرم تھا، اور ان کے بابا کہہ رہے تھے کہ مجھ سے جو ہے نا گرمی کی وجہ سے کھایا بھی نہیں جا رہا، تو میں نے ان کے بابا کو کہا کہ آپ جو ہے نا تھوڑا گزارا کریں، کھا لیں کھانا، کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیں ہم کٹ کرنے لگے ہیں کیک، اور سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، میری پیاری پیاری یوٹیوب فیملی، آپ لوگوں نے مجھے اتنا سپورٹ کیا، اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ تو یہ دیکھیں ہرمین اور میں کیک کٹ کروں گی، اور آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے کہ میرا آج کا ویلوگ آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ ویسے جو آج دن کا موسم تھا نا، پہلے صبح تو اتنی زیادہ گرمی تھی، لیکن سیکنڈ ٹائم جو تھا نا موسم جو تھا نا ٹھنڈا ہو گیا تھا تھوڑا، مطلب بادل ہوئے تھے، اور اس کے علاوہ تھوڑی سی آندھی بھی آئی تھی، لیکن بادل آئے تھے، بارش نہیں آئی، تو پھر بھی موسم جو ہے نا کافی اچھا ہو گیا ہے پہلے سے۔ اچھا جی، کیک کٹ کرنے کے بعد پہلے جو ہے نا میں نے ہرمین کو کھلایا، اس کے بعد جو ہے نا میں نے خود کھایا، اور یہاں پہ یہ دیکھیں ہم نے جو ہے نا اپنا حصہ کھا لیا تھا، اور اس کے علاوہ یہ جو بچا ہوا ہے نا یہ پھر ہم لے کے جائیں گے امی کے گھر، سسٹر کے لیے، ساری سسٹر جو ہے نا ان کے لیے، اور امی بھی کھائے گی، تو سب جو ہے نا وہاں پہ کیک انجوائے کریں گے۔ اور اس کے علاوہ یہ دیکھیں ہرمین کن سوچوں میں گم بیٹھی ہے۔ اچھا جی، یہ تھا میرا آج کا چھوٹا سا ویلوگ، اگر میرا ویلوگ پسند آئے تو میرے ویلوگ کو لائک کریں، شیئر کریں، اچھے اچھے کمنٹ کریں، اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ تو پھر ملتے ہیں اگلے ویلوگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔